क्या स्टेटस है इमरान रियाज खान साहब का, वो किधर हैं और ये जो केस है अभी आगे उसका अगला क्या मरहला है? देखिए, इस वक्त इमरान रियाज खान को फाइनली रावलपिंडी में एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जज साहब हैं, चौधरी परवेज इनका नाम है। ये एक नोटिफिकेशन लाहौर हाई कोर्ट ने इशू किया था रावलपिंडी रीजन के लिए कि इस रीजन में जो 4 डिस्ट्रिक्ट हैं जेलम रावलपिंडी में, इसमें जो प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट के साइबर क्राइम से रिलेटेड केसेस हैं, उनके लिए सिर्फ एक नॉमिनेटिंग जज हैं 4 डिस्ट्रिक्ट्स में। और फाइनली ये जो पंजाब पुलिस ने, मैं आपको सिर्फ 2 चीजें बताता चलूं कि पंजाब पुलिस ने लाहौर हाई कोर्ट में एक हकायक के खिलाफ रिपोर्ट जमा कराई है मंडे वाले दिन, जिसमें मैंने अदालत में इमरान के खिलाफ पंजाब भर में जितने मुकदमात हैं उसकी तफसील मांगी थी। उसमें रिपोर्ट में आईजी पंजाब ने इमरान के खिलाफ अदालत के रिकॉर्ड पर 17 मुकदमात का रिकॉर्ड रखा और कहा यही सारी FIR है। जबकि जो रात अरेस्ट इमरान खान को अटक की FIR में किया है अदालत से, ये जो फैक्ट्स हैं उनको डेलिबरेटली कंसील किया गया है। तो ये बहुत बड़ी कंटेंचुअस प्रोसीडिंग है ऑन पार्ट ऑफ दी आईजी पंजाब, जो कि इन्होंने अदालत में रिपोर्ट जमा कराई है, उसमें ये विलफुली कंसील किया गया है। दूसरा ये बताता चलूं कि पंजाब गवर्नमेंट की जो मेलाफाइटीज और मिलिशियस प्रोसिक्यूशन है उसकी लास्ट लिमिट ये है कि इन्होंने जानते बूझते हुए कि ये जो अटक के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं इनका दायराकार नहीं है, वहां पे इमरान रियाज को आज प्रोड्यूस किया। अच्छा। केस इंतजार में रखा गया। जब अदालत के सामने दलाइल आए, अदालत ने 15 सवाल जो है स्टेट प्रोसिक्यूटर से और इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर के सामने रखे और उन्हें कहा कि जब आपका दायराकार ही नहीं था ये मुकदमा दर्ज करने का और आपको पता था कि मेरी अदालत में ये मुकदमा नहीं आया जा सकता, तो आप जानते बूझते हुए अदालत का टाइम। अली, जो बुनियादी इस वक्त इबाहम है वो ये है कि इस जो केस के पीछे है कौन, लाइक ये मुकदमा किसके नाम पे दर्ज है? क्योंकि आज लाहौर से वजीर जो कानून है मलिक अहमद साहब, उन्होंने कहा कि ये रियासत अब ये समझती है, हुकूमत ये समझती है कि इनका ट्रायल होना चाहिए। तो बुनियादी तौर पर ये इस केस की पैरवी कौन कर रहा है जो है दूसरी तरफ से? देखिए, ये मलिक अहमद साहब का जो ओपिनियन है, मैं इसके पे आपको चंद चीजों की वजाहत करना चाहता हूँ। मलिक साहब को ये पता होना चाहिए कि अगर रियासत ये समझती है कि इस केस का ट्रायल चलना चाहिए तो पाकिस्तान आर्मी इज वन ऑफ द मोस्ट प्रेस्टीजियस इंस्टीट्यूशन। उनके पास अपनी एक जैक ब्रांच है, उनका एक लीगल डिपार्टमेंट है। अभी आपने कुछ दिनों पहले देखा कि इस्लामाबाद में तारीख में पहली मर्तबा एक जो लेफ्टिनेंट कर्नल रैंक के आदमी है, उन्होंने खुद मुद्दई बन के एक मुकदमा दर्ज करवाया इमान जैनब मजारी के खिलाफ। यहाँ से आपको पता लगता है कि मैं आपको थोड़ा सा उनका बयान आपको बता दूं। वो ये कह रहे थे कि DG ISPR के लिए ये जरूरी नहीं है कि वो हर बात के ऊपर बात करें, और ये बहसियत गवर्नमेंट, मैं बहसियत गवर्नमेंट ये समझता हूं कि इमरान रियाज ने क्राइम कमिट किया है और इसके बदले उनका ट्रायल होना चाहिए। तो बहसियत गवर्नमेंट, पंजाब गवर्नमेंट, जाहिर वो कह रहे हैं कि अटक के अंदर उनकी गिरफ्तारी हुई है, तो पंजाब गवर्नमेंट का किरदार किस हद तक आप देख रहे हैं? जी, मैं आपको गुजारिश करता चलूं, चूंकि हम सब जानते हैं कि मलिक अहमद खान साहब पाक फौज के तर्जुमान नहीं है और इनको पाक फौज के बारे में और DG ISPR ने स्टेटमेंट देनी है या नहीं देनी, उनको इंडिपेंडेंटली जो है ऑपरेट करना चाहिए। एज फार एज द क्वेश्चन ऑफ पंजाब गवर्नमेंट इज कंसर्न, तो पंजाब गवर्नमेंट जो है वो फिर खुद ही अपने जो सा है वो कोई अपनी तरफ से पुलिस को जो सा मुद्दई बना देती। आप ये देखें कि इमरान के अगेंस्ट जो प्राइवेट इंडिविजुअल एलिगेशन लगा रहे हैं, मैं आपको कंफर्म करता चलूं कि एक ही इस्तगासा, एक ही तहरीर में 18 मुकदमा दर्ज किए गए हैं सिमिलर नेचर के ऑफेंस में। मैं आपको ये भी बताता चलूं कि सुप्रीम कोर्ट की बड़ी क्लियर डायरेक्शंस है सुगरा बीबी केस में 2019 SCMR में कि एक वकुए की नोयत के ऑफेंसेस की सिर्फ एक FIR हो सकती है और ज्यादा FIR नहीं हो सकती। तो पंजाब गवर्नमेंट अगर प्रोसिक्यूशन करना चाहिए, प्रोसिक्यूशन करने की नीयत रखती है इमरान रियाज खान के खिलाफ, तो भरपूर तरीके से करे, लेकिन जो उसका कानूनी तरीकेकार जो कानून में वजह किया उस तरीके से करे। जी चौधरी साहब, पर इस तरह की मिलिशियस प्रोसिक्यूशन न करे। ठीक है चौधरी साहब, आपका सवाल है, पूछे प्लीज। जी, इमरान रियाज के खिलाफ, आपके खिलाफ यानी आपके मौकल के खिलाफ एग्जैक्टली उनका केस क्या है? एक और आया उनको मैल ट्रीट किया जा रहा है हिरासत में, क्योंकि एक वो मुअज़्ज़ज़ साफ़ी हैं, दानिश्वर हैं, उनके अपने व्यूज़ हैं, उनसे कोई एग्री करे डिसएग्री करे वो एक अलग बात है। बट व्हाट इज केस अगेंस्ट हिम, नंबर 1, और इज ही बीइंग टॉर्चर्ड फिजिकली और मेंटली, और व्हाट इज हिज स्टेट ऑफ माइंड? जी चौधरी साहब, देयर आर 2 पार्ट्स ऑफ द क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन इज इमरान के खिलाफ केस क्या है। इमरान के खिलाफ इल्जाम ये है 18 मुख्तलिफ मुद्दईयान की तरफ से पंजाब भर में
کہ عمران نے پاکستان آرمی یا اس سے منسلک ادارے جو ہیں ان کے خلاف عوام کو اکسایا ہے، ان اداروں کے خلاف، یعنی کہ پروپیگیشن اس طرح کی ہے جس کی کوئی فنڈامنٹل بیسس اس لیے موجود نہیں ہے کہ کسی ایک بھی ایف آئی آر میں کسی ایک بھی اسپیسیفک کنٹینٹ کے بارے میں کوئی بات نہیں بتائی گئی ہے. لوگوں نے اپنے اوپینینز دیے ہیں. کسی بھی ایلیگیشن کو بیس بنانے کے لیے ان کے پاس نہ کوئی کنٹینٹ ہے نہ کوئی مٹیریل ہے. اس میں میں آپ کو بہت امپورٹنٹ بات اسپیسیفکلی بتاؤں کہ ایف آئی آر کے اندر ایک کالم ہوتا ہے ٹاپ پہ جس پہ لکھا جاتا ہے کہ تاریخ وقت وقوع کیا ہے، یعنی کہ جو انسیڈنٹ رپورٹ ہو رہا ہے اس پہ یہ کب ہوا ہے. تو تمام کی تمام ایف آئی آر میں لکھا ہے کہ نامعلوم، یعنی کہ جو شخص یہ وقوع رپورٹ کر رہا ہے اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ کون سا کنٹینٹ عمران ریاض خان نے وہ اپلوڈ کر کے کون سی ایسا اختلاف رائے کیا ہے جس کو بنیاد بنا کے اس طرح کے الزام لگائے جا سکتے ہیں. تو اس طرح کے جو خالی الزامات ہیں، انسبسٹینشیٹڈ جو ایلیگیشن ہے، اس میں کوئی مٹیریل بیسس ہونی چاہیے. اس کی بنیاد پر یہ کیسز صحیح. علی صاحب، یہ جو تشدد والا سوال پوچھا چودھری صاحب سے، یہ بھی بتائیے کیونکہ فواد چودھری صاحب نے بھی یہ کہا کہ دیکھ کر لگتا ہے تشدد ہوا ہے، اس پہ ذرا کلیئرٹی دیں. خان کو پوری رات ان لوگوں نے سونے نہیں دیا. پوری رات میں جو سا ہے اس کو کسی قسم کی کوئی فیسلٹی جو سا نہیں دی گئی. جہاں پہ جس حوالات میں بند کیا گیا وہاں پہ پوری رات لائٹ کی جو سا موجود نہیں تھی. آج آپ نے جو عمران کی پکچرز دیکھی ہیں، اٹ از بیکاز آف لیک آف سلیپ، کہ آپ دیکھیں کہ اس کو نہ صرف منہ دھونے کے لیے یا جو سا ہے اس کو کسی بھی طرح کی فیسلٹی نہیں دی گئی کہ اچھا علی، اپنے کپڑے بدلے. یہ تو ٹھیک ہوگا. اس کے بعد ابھی چھٹیاں ہونے والی ہیں عید کی، تو آپ دیکھ کیا رہے ہیں کہ یہاں پہ کیس کی جو ابھی نوعیت کیا ہے، ایک آدھ دن کے اندر کیا اس کا فیصلہ ایکسپیکٹڈ ہے، اور قانونی طور پر کیا ممکنات ہیں؟ عید کی چھٹیاں بھی آ رہی ہیں. میں آپ کو بڑی امپورٹنٹ بات بتاؤں. آج دوران سماعت ابھی عدالت نے پہلے کیس میں سماعت مکمل نہیں کی تھی کہ درمیان میں چکوال پولیس عدالت میں آئی اور انہوں نے عدالت کے سامنے ایک اور اپلیکیشن رکھ دی. تو جس سے عدالت نے انتہائی حیرت کا اظہار کیا کہ ابھی تو میں نے پہلے مقدمے کی سماعت مکمل نہیں کی، کیا آپ یہ تاثر لے رہے ہیں کہ میں ایسا فیصلہ کرنے لگا ہوں جس سے یہ فوری چھوٹ جائے گا اور آپ اس کو اگلے مقدمے میں گرفتار کر لیں گے؟ تو آپ یہ دیکھیں کہ اس طرح کے مقدمات میں جو کہ تقریباً 12 سے زیادہ شہروں میں کیے گئے 18 مقدمات، ان کی انٹینشن یہ نظر آتی ہے کہ اگر آج معزز عدالت فیصلہ کر کے عمران ریاض خان کو ضمانت پہ رہا کرے یا عدالت جو ہے یہ کیس آف ڈسچارج کی دوسرا کنسیڈر کرے، تو یہ دوسرے مقدمات میں ایک کے بعد ایک. علی صاحب، کیا یہ کہنا ٹھیک ہوگا کہ جان بوجھ کے کوشش کی جا رہی کہ ایٹ لیسٹ یہ جو عید ہے یہ تو بیہائنڈ بارز گزارے نا عمران؟ جی 100% without a shadow of doubt this is the intention of the present government, because آپ دیکھیں انہوں نے لاسٹ 24 آورز میں جانتے بوجھتے ہوئے میلا فائدی کرتے ہوئے ملیشیس پروسیکیوشن کی بیسس پہ ان کو اتنا بھی معلوم تھا کہ اگر نہیں تھا تو دیکھیں ان لوگوں سے زیادہ انکمپیٹنٹ لوگ کوئی نہیں ہے، اور اگر معلوم تھا تو اس سے بڑی میلا فائدی کوئی نہیں ہے کہ ایک ایسی کورٹ. اچھا، آپ کے پاس ابھی فورم کیا ہے؟ ہائی کورٹ جا سکتے ہیں، سپریم کورٹ جا سکتے ہیں، جو اس کے علاوہ اگر یہاں سے تو لگ رہا یہی رہا کہ ہارون بھائی پرابلم یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور لاہور ہائی کورٹ میں سمر ویکیشن شروع ہو رہی ہے، تو اس میں عدالتوں کی طرف سے ایڈمنسٹریٹو آرڈر ہے کہ ایسے مقدمات جس میں ایکسٹریم ایمرجنسی ہو صرف وہی فائل ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پہ پری ارسٹ یا پوسٹ ارسٹ بیل کے کیسز، چونکہ یہ ایسے نوعیت کے مقدمات ہیں جس میں فرسٹ فورم آف بیل جو ہے وہ نیچے ٹرائل کورٹس ہیں، جہاں سے یہ فیصلہ ہونے کے بعد اگر ریلیف نہیں ملتا تو آپ ہائی کورٹس میں جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہیبیس پٹیشن کے علاوہ ریٹ آف کویسچن آف ایف آئی آر جو ہے وہ روٹین میں انٹرٹین نہیں کی جاتی، یا کنٹمپٹ پٹیشن جو سا ہے وہ آپ دائر نہیں کر سکتے، وہ سماعت کے لیے مقرر ہی نہیں ہو سکتی گرمیوں کی چھٹیوں میں. سو ہمارے پاس جو اس وقت فورم اویلیبل ہے وہ فرسٹ آف آل ٹرائل کورٹ ہے کہ ہم ٹرائل کورٹ کو کنونس کریں، جو کہ آج کامیابی سے میں نے تقریباً کر ہی لیا تھا. عدالت نے اوپنلی کورٹ میں آبزرو کیا کہ آپ کا کیس بہت اچھا ہے، یہ کیس آپ کے خلاف بنتا نہ ہے، لیکن آئی ایم سوری میری جورسڈکشن نہیں ہے، میں آپ کو ریلیف دے نہیں سکتا اور آپ کو فوری طور پر. علی صاحب، یہ جورسڈکشن والی جو بات ہے نا، ذرا اس کو بھی کلیئر کر دیں، کیونکہ رات کو بھی یہ مسئلہ تھا کہ لاہور ہائی کورٹ کی جورسڈکشن ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کی جورسڈکشن ہے، ابھی بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ جو آپ آلموسٹ کنونس کر لیا، پتہ چلا جی یہاں جورسڈکشن نہیں. یہ ذرا کلیئر کر دیں کہ یہ معاملہ کیا یہ طے کیوں نہیں ہو پا رہا کہ بھائی یہ کہاں کے دائرہ اختیار ہے، یہ کیا یہ ایسا انوکھا کیس ہے، ایسا چھوٹا کیس ہے؟ اچھا، یہ اس کی نا دو پارٹس ہیں. پہلا اسلام آباد ہائی کورٹ کی پروسیڈنگ. اسلام آباد ہائی کورٹ نے آپ کے علم میں ہے کہ 5 ایسے پرسن کے لیے ایک کامن آرڈر پاس کیا ہے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو اور آئی جی اسلام آباد کو کہ
फ्रॉम दी टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन ऑफ इस्लामाबाद किसी भी एक सहाफी को मुल्क भर में जो दर्ज मुकदमात है इसमें गिरफ्तार नहीं किया जाएगा एज लॉन्ग एज दे आर विद इन दी टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन ऑफ इस्लामाबाद। तो रात को जब इमरान ने टेलीफोन किया तो उसने मुझे बताया कि वो इस्लामाबाद के टोल प्लाजा पे है, जिसकी बेसिस पे उसकी इंफॉर्मेशन की बेसिस पे हमने स्ट्रेट में कंटेम्प्ट पिटीशन फाइल की, इसमें आईजी से रिपोर्ट मंगवाई। सुबह जब रिपोर्ट आई, जब पंजाब पुलिस ने क्लेम, तो आईजी इस्लामाबाद की तरफ से जो रिपोर्ट जमा कराई गई उसमें पंजाब पुलिस की क्लेम को बुनियाद बनाया गया कि ये अरेस्ट पंजाब के प्रोविंस में से ये अरेस्ट किया गया विच इज बियॉन्ड दी टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन ऑफ इस्लामाबाद। तो इस्लामाबाद और हाई कोर्ट के ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने जो है ये फाइनली हेल्प किया कि लेट्स नॉट सेटल दिस डिस्प्यूट ऑफ जुरिस्डिक्शन, इसको एज इट इज रहने दें क्योंकि इमरान को अच्छा, मेरे 2-3 छोटे सवाल है। जी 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 चौधरी साहब, ये आपसे भी मारिया और खावर गुमन साहब से भी और मोहतरम वकील साहब से भी, पहले तो यह है कि पाकिस्तान में किसी को फौज और उसकी क़यादत पर हमले करने का कोई लाइसेंस नहीं दिया गया। कोई मैं हूँ आप हूँ तो ये नहीं करना, लेकिन ये मियाँ नवाज शरीफ, मरियम नवाज और इनके जो हैं चेले चांटे जो उन्होंने बराह रास्त हमले किए हैं वक्तन फक्तन, उनके खिलाफ अब तक क्या कार्रवाई हुई है? तो साहब मैं आपको ना इस पे एक अपनी ओपिनियन देना चाहता हूँ। देखें, ये जो मलिक अहमद खान साहब जैसे लोग हैं ये क्लियरली सिर्फ पाकिस्तान आर्मी के इंस्टीट्यूशन के को यूज कर रहे हैं। यही वो लोग हैं जो कि क्लियरली जो सा है अपनी पॉलिटिक्स के लिए जो सा है इस तरह के इदारों को मिलाइन करके और मुतनाज़ा बनाने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। और यही वो लोग हैं, अगर अग्रीव पर्सन नेचुरली अग्रीव पर्सन स्टेट इंस्टीट्यूशन है तो उसका किसी तर्जुमान का बयान नहीं है फौज की तरफ से, ना ही ये कोई तासुर है। और कोई ऐसी बात नहीं है कि इमरान रियाज खान कोई ऐसा काम कर रहे हैं जो कि अवाम को बगावत पे उकसाने की कोशिश कर रहे हैं। आज तक फौज के किसी रिप्रेजेंटेटिव ने कोई ऐसी बात किसी फोरम पे नहीं की। तो ये अजम्पशन लेना या मलिक अहमद खान साहब का जो सा ये बयान देना जो सा है ये विदाउट बेसिस है, ये सिर्फ अपने पॉलिटिकल मोटिव्स के लिए है। और उनको चाहिए कि वो फिर लोग कहते हैं जिनकी जाली डिग्रियां उनको भी चेक कराएं। जी बिल्कुल जो है, ये मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि मलिक अहमद खान साहब जो है वो अपने पॉलिटिकल बेनिफिट या एडवांटेज के लिए जो सा है प्लीज ये पाकिस्तान आर्मी को जो सा है वो उनके शोल्डर को यूज करना बंद करें। ये अपने आप को कम्प्लीटली रिस्ट्रेन करें और ये इस तरह की बात जो है इदारे के बिहाफ पे बिल्कुल करने के मजाज ना है।